बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आप मुझे मेरे यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं। मैं मोहम्मद अब्दुल्ला सिद्दीकी आपसे मुखातिब हूँ। आज हमने बात करनी है इलेक्शन के ऊपर। पाकिस्तान में आने वाले 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन से मुतल्लिक। अच्छा, इससे पहले मैं एक चीज़ क्लियर कट तौर पे वाज़ह कर दूँ कि मेरा ताल्लुक़ किसी सियासी जमात से नहीं है, और ना ही मैं यहाँ पे जो आपसे बैठ के किसी सियासी जमात को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ या उसका मैं कोई एजेंडा आपके आगे रख रहा हूँ। और मेरा आप लोगों के साथ ये रिलेशन बिल्कुल एक इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट वाला है। और मैं एक और चीज़ क्लियर कर दूं कि जिस तरह से वो एक जो है वो इस्लाम में ये बड़ी टर्म यूज़ की जाती है कि अल हुब्बु लिल्लाह अल बुग़्ज़ु लिल्लाह, के हमारी मोहब्बत भी अल्लाह के लिए और हमारा बुग़्ज़ भी अल्लाह के लिए। तो मैं उस टर्म को इधर यूज़ करूँगा कि हमारी जो है वो इन सियासतदानों से, इन पॉलिटिकल पार्टीज़ से मोहब्बत भी पाकिस्तान के लिए और इनसे बुग़्ज़ भी पाकिस्तान के लिए। अगर हम किसी सियासी जमात की या सियासी बंदे की जो है वो तारीफ़ करते हैं, तो इसका मकसद कोई हमारा अपना पर्सनल उससे जो है वो फ़ायदा या पर्सनल नुकसान नहीं होता। अगर हम किसी बंदे पे जो है वो तनकीद करते हैं, तो हम कोई अपनी उससे ज़ाती जो है वो इंतकाम नहीं ले रहे होते। कॉज़ भी यही होना चाहिए कि अगर हम किसी सियासी बंदे से या किसी सियासी जमात से मोहब्बत करें, तो उसके पीछे भी जो है वो खालिस जो है वो हमारी मोहब्बत अपने मुल्क के लिए हो, ना कि अपनी कोई ज़ाती मुफाद या ज़ाती फ़ायदे के लिए। और अगर हम किसी बंदे से जो है वो उस पे क्रिटिसिज्म करें किसी बंदे पे, तो वो भी खालिस्तान पाकिस्तान के लिए होना चाहिए, ना कि हम किसी बंदे से अपनी ज़्यादा दुश्मनी निकाल लें। अच्छा, बात हमने करनी है इलेक्शंस के ऊपर। जो है वो इलेक्शन कंटेस्ट किए जा रहे हैं, सो कॉल्ड इलेक्शन जो है वो जिस तरह से आप लोग जानते हैं। अब अगर पाकिस्तान की हिस्ट्री की बात करें, तो पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहला इलेक्शन 1951 में हुआ था, जो कि पंजाब की जो है वो बाउंड्रीज की हद तक करवाया गया था। और 1954 में पाकिस्तान का पहला इलेक्शन हुआ पूरे पाकिस्तान में। और आखिरी इलेक्शन 2018 में हुआ। ये आपके टोटल 13 के करीब, आई गेस 13 या 14 के करीब जो है वो टोटल इलेक्शन बनते हैं, जो कि अभी तक पाकिस्तान की तारीख में करवाए जा चुके हैं। अब इस इलेक्शन को समझने के लिए आपको पिछले इलेक्शन को समझना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, मेरा इस मामले में ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि इस वक्त पाकिस्तान को इलेक्शंस की ज़रूरत नहीं है, और आम आवाम का मुतालबा भी इलेक्शंस नहीं होने चाहिए, बल्कि निज़ाम की तब्दीली होना चाहिए। इस वक्त ये होना चाहिए कि आप इस पूरे स्ट्रक्चर को ठीक करें, क्योंकि जब तक ये पूरा स्ट्रक्चर, ये पूरा निज़ाम ठीक नहीं होगा, आप जितने मर्ज़ी इलेक्शन करवा लें, आप इधर ला के नेल्सन मंडेला, जनाब मोहतरम कायदे आज़म जैसे लोगों को भी बैठा दें, पाकिस्तान बिल्कुल भी नहीं बदलने वाला, और इस इलेक्शन का भी पाकिस्तान को कोई फ़ायदा नहीं होगा। अब पाकिस्तान में जिस तरह से गवर्नमेंट्स लाई जाती हैं, जिस तरह से गवर्नमेंट्स को गिराया जाता है, ये भी कोई ढकी छुपी बात नहीं है। और ये मैं कोई बहुत पुरानी बात नहीं कर रहा। ये रिसेंटली हमने देखा 2022 में इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराया गया, और 2017 में नवाज शरीफ साहब को जो है वो उनकी छुट्टी करवाई गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जनाब जनरल रिटायर बाजवा साहब पे ये एलिगेशन लगाया जाता है कि जनरल रिटायर बाजवा साहब ने हमारी हुकूमत गिराई और पीडीएम को आकर कौम पे मुसल्लत किया। और 2017 में नवाज शरीफ साहब को जो नाअहल किया गया था, वो एलिगेशन भी जनरल बाजवा साहब पे लगाया जाता है नून लीग की तरफ से, कि जनरल बाजवा साहब ने नवाज शरीफ को अदालतों के थ्रू नाअहल करवाया। अब देखें, इस चीज़ पे तो दोनों जमातों का इत्तफाक है, और दोनों जमातें क्या बल्कि पाकिस्तान की हर जमात का इत्तफाक है कि आपके जो ये जर्नल हैं जनरल बाजवा साहब, उन्होंने इन दोनों हुकूमतों के उसमें जो है वो किरदार अदा किया। इस तरफ 2022 में पीटी, 2017 में नून लीग। तो मैं ये समझता हूँ कि जब आप दोनों, यानी नून लीग वाले और तहरीक इंसाफ वाले, इस चीज़ से इत्तफाक करते हैं कि आप दोनों के लीडरों को जनरल बाजवा साहब ने जो है वो उनकी हुकूमतों को गिराया, तो आपका अगला मुतालबा ये होना चाहिए कि अब हमें जो अगला प्राइम मिनिस्टर चाहिए वो एम्पावर्ड चाहिए। हमें इस तरह का प्राइम मिनिस्टर नहीं चाहिए कि जिसको किसी वक्त भी जो है वो बेचारे को उतार दिया जाता है।
اب یہ کس طرح ہوگا؟ یہ کوئی آسان تو نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں نا، جو آپ کا پرائم منسٹر ہوتا ہے اس کے انڈر آپ کے سارے ادارے کام کرتے ہیں، اور جب تک آپ کا پرائم منسٹر اسٹرانگ نہیں ہوگا، آپ کا پرائم منسٹر امپاورڈ نہیں ہوگا، تو میرے کہنے کا مطلب جب تک آپ کا سینٹر امپاورڈ نہیں ہوگا، جہاں سے آپ کی پورے پاکستان کو کنٹرول کیا جاتا ہے، یعنی آپ کی فیڈرل ٹیریٹری، تو آپ کی بیوروکریسی بھی اس وقت تک اسٹرانگ نہیں ہوگی جس پہ آپ کے سارے ادارے کام کرتے ہیں، جس کے انڈر آپ کا ایجوکیشن سیکٹر آ جاتا ہے، آپ کا ہیلتھ سیکٹر آ جاتا ہے، آپ کا فائنانس سیکٹر آ جاتا ہے، آپ کا آئی ٹی سیکٹر آ جاتا ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ اسی کے انڈر کام کرتی ہے۔ تو جب تک وہی امپاورڈ نہیں ہوگا تو آپ کے ادارے کس طرح سے چل پائیں گے؟ تو اس لیے آپ لوگوں کا بنیادی مطالبہ الیکشنز کا نہیں ہونا چاہیے، آپ لوگوں کا بنیادی مطالبہ اس وقت یہ ہونا چاہیے کہ جناب الیکشنز نہیں، نظام کی تبدیلی چاہیے۔ نظام کی تبدیلی کس طرح سے آئے گی؟ وہ آپ لوگ لے کے آئیں گے۔ اچھا، اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ نظام تبدیل کیسے ہوگا، اب جو کہ پچھلے 75-76 سال سے ایک نظام چلتا آ رہا ہے، تو اس کو بدلنا ظاہری بات ہے ایک بہت ہی مشکل چیز، اور کافی دفعہ تو امپاسبل نظر آتا ہے کہ اس نظام کو کس طرح سے تبدیل کیا جائے گا۔ تو اس نظام کو تبدیل بھی آپ اور میں ہی کریں گے، لیکن اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں اپنے بیہیویئر کو چینج کرنا پڑے گا۔ بیہیویئر کو کیا چینج کرنا پڑے گا کہ ہم جس طرح سے میں نے سٹارٹ میں بتایا کہ ہمیں اپنی سب سے پہلے تو ہمیں اپنی جو ہے وہ محبت کو خالص طور پہ پاکستان کے لیے رکھنا چاہیے، کہ اگر ہم کسی کو پسند کر رہے ہیں یا ہم اگر کسی کو ڈس لائک کر رہے ہیں تو اس کی جو کاز ہے وہ پیچھے پاکستان ہی ہونی چاہیے۔ اب جب آپ لوگ یہ مطالبہ کریں گے کہ ہمارا جو کینڈیڈیٹ ہے پرائم منسٹر کا وہ اسٹرانگ ہوگا، تو آپ کے پرائم منسٹر پہ بھی یہ جو ہے وہ اس کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ وہ کسی ڈیل کے تھرو جو ہے وہ ڈیل کر کے وہ نہ آئے، کہ جس طرح سے نواز شریف صاحب نظر آ رہا ہے کہ وہ ڈیل ان کی ایک اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پراپر طریقے سے ایک ڈیل ہوئی ہے، اور وہ جو ہے وہ اس کے نتیجے میں آگے آئے ہیں اور وہ پرائم منسٹر جو ہے وہ بنیں گے، جو کہ کافی حد تک فائنل ہو چکا ہے۔ سب کچھ جو ہے وہ اس پہ ایک طرح کا ایگریمنٹ سائن ہو چکا ہے کہ نواز شریف صاحب اگلے پرائم منسٹر ہیں۔ تو دیکھیں، جب آپ ڈیل کر کے آتے ہیں تو پھر اگلے بندے اسی طرح سے بیٹھ کے آپ کو جو ہے وہ یوز بھی کرتے ہیں، پھر آپ کو ظاہری بات ہے ان کی ماننی بھی پڑتی ہے، کیونکہ جب آپ نے ان کی مرضی کے بغیر کھانسی بھی نہیں لینی تو آبویسلی آپ نے ان سے پوچھ کے چلنا ہے۔ تو جب انہوں نے آپ کو نوازنا ہے تو پھر بدلے میں آپ نے بھی ان کو نوازنا ہے۔ تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ دیکھیں نا، عمران خان صاحب نے 2018 میں سب سے بڑی غلطی یہ کی کہ وہ جو ہے وہ ان کی گورنمنٹ جو ہے ویک تھی، ان کو اتحادیوں کے ساتھ مل کے حکومت نہیں بنانی چاہیے تھی، جس کا اعتراف خان صاحب جو ہے وہ مشہور صحافی ہیں اور یہ مقبول جان صاحب، ان کے ساتھ خان صاحب کا انٹرویو تھا جس میں خان صاحب اس چیز کا اعتراف کر چکے ہیں کہ مجھے سٹارٹ میں جو ہے وہ گورنمنٹ نہیں لینی چاہیے تھی، چونکہ شروع سے ہی ایک ویک گورنمنٹ بنائی گئی اور میں جو ہے وہ روز یہ باتیں سننے کو ملتی تھی اور مجھے بڑا پریشر تھا، اور اوپر سے جو ہے وہ کس طرح سے مجھے کنٹرول کیا جاتا تھا۔ یہ سب کچھ آپ کے سامنے انشاءاللہ اس پہ کس دن جو ہے وہ پراپر علیحدہ سے ویڈیو بنا کے اس پہ ڈسکشن کریں گے۔ تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جب تک آپ کا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ امپاورڈ نہیں ہوگا، اس وقت تک الیکشن کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں۔ تو اسی وجہ سے آپ لوگوں کا بنیادی مطالبہ یہ ہونا چاہیے، میں اس بات پہ بار بار زور اس لیے دے رہا ہوں، ریپیٹ کر رہا ہوں بار بار، کہ آپ لوگوں کا بنیادی مطالبہ الیکشنز کی بجائے نظام کی تبدیلی، آپ کا یہ جو پورا ایک جو سٹرکچر ہے اس کی تبدیلی، اور جس بندے کو آپ ووٹ دے کر اسمبلی تک پہنچا رہے ہیں اور جو بندہ آپ کے وزیر اعظم ہونے کا کینڈیڈیٹ ہے، اس کو امپاورڈ ہونا بہت ضروری ہے۔ انشاءاللہ جلدی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔